बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत रहेंगे। आज बड़ा इंपॉर्टेंट डे था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर, और पीटीआई के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट डे था, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वालों के लिए जो आज़ाद उम्मीदवार पीटीआई के उनके लिए शामिल हुए। मखसूस नशिस्तों का फैसला अमूमी तौर पर वैसे कल ही आ जाना चाहिए था, मगर आज एक्सपेक्टेड था कि फैसला होगा। मगर जिस वक्त मैं ये व्लॉग आप लोगों के लिए बना रही हूँ, फैसला इस वक्त महफूज आया नहीं है। बड़े ट्विस्टिंग किस्म की आज की समात थी, और एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आया वहाँ पर। एक ऐसा ख़त आया जिसके बारे में इमरान खान साहब को नहीं पता था, जिसके बारे में अली ज़फ़र साहब को नहीं पता था, बैरिस्टर गौहर साहब को नहीं पता था, मरवत साहब को नहीं पता था। जितने भी पीटीआई की आला लीडरशिप है उनको नहीं पता था कि साहबजादा हामिद रज़ा खान साहब ने किया क्या है। अब आज की समात में ये लोग अपना जहन बना के पहुंचे हुए थे कि आज हमें मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी, जो लीगली एक राइट है, कानूनी हक है पीटीआई का, जो उनको मिलना चाहिए। मगर चूंकि आज समात थी तो ये था कि समात के दौरान और समात के बाद जो फैसला आएगा वो पीटीआई की या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में आएगा। मगर आज के समात के जो क्लोजिंग रिमार्क्स है उसके अंदर जाते जाते अली ज़फ़र साहब के मुंह पे एक खत थमा दिया गया, एक हाथ में खत थमाया गया और बताया गया कि जी साहबजादा हामिद रज़ा खान साहब जो कि चेयरमैन है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, उन्होंने गुगली खेल ली है। और उस गुगली में 26 फरवरी को उन्होंने खत जो लिखा है इलेक्शन कमीशन को, उसमें उन्होंने कहा कि जी हमें मखसूस नशिस्तें नहीं चाहिए। ये एक डबल गेम थी, एक बहुत बड़ा हाथ था जो इमरान खान साहब के साथ किया गया और भरोसा किया गया था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ऊपर। अच्छा, ये वो चीज़ थी जो इलेक्शन कमीशन के अंदर हुई। इलेक्शन कमीशन से बाहर आके जब ये चीज़ पूरी डिस्क्लोज हुई, पता चली, वो खत सामने आया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का, तो अंदाजा हुआ कि गेम हो क्या रही है। इस गेम की तफसील, आज की समात की तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि इस वक्त जो है वो सारे चोरों को पता है कि एक दूसरे, वो सारे चोर हैं। एक चोर को पता है कि अगला सामने वाला भी चोर है, सामने वाले को पता है वो परली तरफ खड़ा भी चोर है। तो ये जो चोरों का ट्रायंगल है, इस चोरों के ट्रायंगल की तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि ये एक बेलज्जत गुनाह के अंदर शामिल होने के लिए मजबूर हो रहे हैं। और ये ट्रायंगल जो है ये कितना हल्का खेज है या कितना ये बदनाम होने वाला है, ये मैं आप लोगों के साथ शामिल करूंगी। ये चीज़ें आप लोगों से दरखास्त है कि मेरे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है। सबसे पहले तो ये बता दूं आपको कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से पहले ये जो सारा एक मुतनाज़ फैसला सुप्रीम कोर्ट से बल्ले का निशान लेने के बाद आया था, तो सुप्रीम कोर्ट में बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने ये खदशात अपने जाहिर किए थे मोअज़्ज़ज़ काजी साहब के सामने कि जो आप फैसला कर रहे हैं ना, इससे क्या होगा कि हम मुतासिर होंगे और हमें जो हमारी रिजर्व सीटें हैं, जो हमारा राइट है, वो हमें नहीं मिलेंगी। तो उस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मेंबर जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट में था। तो इलेक्शन कमीशन ने वहाँ ये वजाहत दी थी कि अगर इनके पास इंतखाबी निशान नहीं रहता तो ये मुख्तलिफ निशानों पर लड़ते हैं, तो ये अगर किसी पार्टी को ज्वाइन कर लेंगे तो इनको मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। अच्छा, ये वो गुफ्तगू थी जो सुप्रीम कोर्ट में हुई। सुप्रीम कोर्ट के बाद जब आज समात हुई तो वो कहते हैं ना कि वो आप सींग फंसा लेते हैं। तो आज पीटीआई अली ज़फ़र साहब ये सोच के आए थे कि सींग फंसा के ही हमने रहने, अपनी सीटें लेके ही हमने जानी है, क्योंकि पूरा मसला अटका पड़ा है। असेंबलीज के सेशन हो रहे हैं और विदाउट सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हो रहे हैं। एक डूबियस सा माहौल है, पूरा मशकूक किस्म का माहौल है। आज इलेक्शन कमीशन में जब ये समात हुई तो अली ज़फ़र साहब जो हैं उन्होंने कहा, तब आपने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि हमें मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। आज आप जो है वो गुरेजा हैं हमें ये नशिस्तें देने के लिए, और बावजूद ये कि हमें नशिस्तें हमारी मिलनी चाहिए, आपने सारी पार्टियों को गिद्धों की तरह बुला लिया है। और ये गिद्ध के वर्ड जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, मुझे यही लगता है सिस्टम में ये जो हमलावर होते हैं ना, ये गिद्ध होते हैं। तो अली ज़फ़र साहब ने कहा कि आपने सारी सियासी जमातों को उठा के बुला लिया है, तो नशिस्तें तो हमारी हैं, क्या आप इनको ये नशिस्तें देंगे? तो उसके ऊपर जो एक इलेक्शन कमीशन के मेंबर थे करामुल्लाह साहब, उसने कहा कि आप एक ऐसी पार्टी यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हवाला दे रहे हैं जिसने इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया, और जिस पार्टी ने इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया उसको मखसूस नशिस्तें किस तरह से दी जा सकती हैं। तो उसके ऊपर अली ज़फ़र साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो एक फहरिस्त है उसकी रजिस्ट्रेशन के अंदर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मौजूद है और इनका इंतखाबी निशान भी मौजूद है। ज़रूरी नहीं है कि मखसूस नशिस्तों के लिए या किसी भी सियासी जमात को पार्लिमानी सियासत में भी जाना हो, यानी कि इलेक्शन में भी हिस्सा लेना हो। अगर उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, हमने उनको ज्वाइन किया, इसका मतलब हरगिज़ तौर पर ये नहीं है कि हमारी नशिस्तें उठा के तो दूसरी सियासी जमातों को दे दी जाएँ। तो उस पर जो केपीके के मेंबर थे उन्होंने अली ज़फ़र साहब से कहा कि अच्छा आप ये बताइए कि आप ये चाहते हैं कि हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दें फिर, क्योंकि इन्होंने सियासत में हिस्सा नहीं लिया, हमने सियासत में हिस्सा नहीं लिया। तो उसके ऊपर अली ज़फ़र साहब ने कहा शौक पूरा करें,
بالکل کریں. اگر آپ ان کی رجسٹریشن کینسل کرنا چاہتے ہیں تو شوق سے کریں، مگر اس کے لیے ایک پورا طریقہ کار ہے. اس طریقہ کار کو آپ کو فالو کرنا پڑے گا. اچھا، بحث ہوتی رہی، یہ سارے معاملات چلتے رہے، تو باقی ساری سیاسی جماعتیں بھی پہنچی ہوئی تھی کہ یہ جو ہے نشستیں ہمیں ملنی چاہیے، اور وہ ٹرائی اینگل جو ہے وہ پہنچا ہوا تھا. اب اس ٹرائی اینگل کی بھی تفصیل میں آپ کو بتاؤں گی. تو اس کے اوپر علی ظفر صاحب نے جب کہا کہ یہ سیٹیں ہماری بنتی ہیں اصولی طور پہ بھی، قانونی طور پہ بھی، اور آپ کی ان ثبوتوں کے ساتھ بھی جو آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں دیے تھے، تو اس کے بعد جب یہ کلوزنگ کی طرف جا رہی تھی سماعت، تو چیف الیکشن کمشنر معزز راجہ سکندر سلطان صاحب نے کام کیا. انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ 26 فروری کو ہمارے پاس ایک خط آیا، اور اس خط کے اندر سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین صاحبزادہ حامد رضا خان صاحب نے کہا ہمیں مخصوص نشستیں چاہیے ہی نہیں. یہ وہ ایک بجلی کا جھٹکا تھا جو علی ظفر صاحب کو وہاں پہ لگا، سنی اتحاد کونسل کو لگا، اور علی ظفر صاحب کے بالکل ہمراہ صاحبزادہ حامد رضا خان صاحب بھی جو تھے وہ الیکشن کمیشن میں آج پیش ہوئے تھے. تو یہ جو ایک بڑا بجلی کا جھٹکا زور سے لگایا گیا علی ظفر صاحب کو، تو وہ ہکا بکا رہ گئے اس بات کے اوپر. انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں اس خط کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے کہ یہ خط لکھا گیا. سماعت وہاں پہ ختم ہوئی، فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. ممکن ہے میرا ولاگ سننے کے دوران آپ لوگوں کے پاس یہ فیصلہ آ چکا ہو، یا ممکن ہے کہ اس کے اوپر بھی جو ہے نا وہ بیٹھ جائے الیکشن کمیشن بالکل اسی طرح سے جیسے فارم 45 کے اوپر بیٹھا، ابھی تک اپلوڈ نہیں کیے ہوئے انہوں نے. تو اس کے بعد جب ان کی آپس میں ڈسکشن ہوئی تو پتہ چلا واقعی صاحبزادہ صاحب نے خط لکھا ہوا ہے. حالانکہ تب ایک اور بات اٹھی کہ بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس یہ پورا اختیار تھا ریزرو سیٹوں کے حوالے سے. جب صاحبزادہ صاحب سے پوچھا بھی جاتا رہا کہ آپ نے لسٹ دی ہے یا نہیں دی، تو اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ یہ مخصوص نشستوں کا معاملہ گوہر صاحب دیکھ رہے ہیں، وہ اس کا جواب دیں گے. تو یہ سب کے لیے ایک بڑی حیرت کی بات تھی، حیران کن بات تھی کہ صاحبزادہ صاحب نے اپنے تئیں فیصلہ کر کے 26 فروری کو کیسے خط لکھ دیا. پھر اس کے بعد اس خط کا متن سامنے آ گیا. لوگوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ دھوکہ کیا سنی اتحاد کونسل نے، خان صاحب کے ساتھ ڈبل گیم کی. کچھ لوگوں نے کہا جی سنی اتحاد کونسل کے اوپر سے پریشر ڈالا گیا اور انہوں نے 26 فروری کو خط لکھ دیا، حالانکہ وہ اس وقت پارلیمانی اتحاد کے اندر ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ. پھر جب گیم کھلی، خبر سامنے آئی، سنی اتحاد کونسل کا خط سامنے آیا، تو وہ جنہوں نے اتنے بڑے بڑے جھوٹ کے پہاڑ کھڑے کیے تھے وہ سارے کے سارے ریزہ ریزہ ہو گئے. سنی اتحاد کونسل نے جو خط لکھا اس میں خط 206 سیکشن کے تحت تھا، اور اس میں خاص طور پہ جنرل الیکشنز کا پوچھا گیا تھا کہ آپ کے کینڈیڈیٹس کون ہیں، جس میں خاص طور پہ جو 5% خواتین تھی. اب یہاں پہ خواتین کے لفظ کو جو ہے وہ توڑ موڑ کے مخصوص نشستوں میں ڈالا گیا. تو اس پہ الیکشن کمیشن نے پوچھا تھا کہ جو آپ کی خواتین کینڈیڈیٹ جنرل الیکشنز میں 5% ہوتی ہیں، ان کے والے میں سے آپ لوگوں نے کوئی لسٹ نہیں دی. تو اس پہ صاحبزادہ نے جو حامد رضا صاحب نے خط لکھا تھا، جوابی خط تھا روٹین کا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جناب ہمارے کینڈیڈیٹس نے جنرل الیکشن میں حصہ نہیں لیا انہوں نے حصہ. تو ان خواتین کے لفظ کو من پسند لوگوں نے مخصوص نشستوں والی خواتین پہ جا کے پھینک دیا اور بتا دیا کہ جی ہو بڑا دھوکہ ہو گیا، عمران خان صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، خان صاحب کے ساتھ دھڑن تختہ کر دیا ان کی سیاست کا، یہ اور وہ، اس قسم کے جھوٹوں کی بڑی بڑی عمارتیں تعمیر ہوئی اور ساری دھڑن تختہ ہو گئی. اس کے بعد تو خبر یہ ہے کہ وہ 5% خواتین کے حوالے سے تھا جس کو جوڑا جا رہا تھا مخصوص نشستوں سے، اقلیتی نشستوں سے. جنرل الیکشنز کے اندر خواتین کی جو پارٹیسپیشن ہے وہ الگ معاملہ ہوتا ہے، مخصوص نشستوں کی جو ایک پوری ایک ریکوائرمنٹ ہے وہ ایک الگ معاملہ ہوتا ہے. تو یہ ایک درمیان میں فرق ہے جس کو ختم کرتے ہوئے ان کو ایک جیسا کر دیا گیا. یہ چیز. دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور اہم چیز ہے، کل ایک آڈیو لیک آئی تھی مصطفیٰ کمال صاحب کی، ایم کیو ایم کی. اب یہ ٹرائی اینگل کی میں آپ کے سامنے وضاحت کر رہی ہوں. اس ٹرائی اینگل میں 3 جماعتیں ہیں. ایم کیو ایم اس میں شامل ہے، اس کے ایک کونے کے اندر جو ہے وہ پیپلز پارٹی شامل ہے، اس کے ایک کونے کے اندر نون لیگ شامل ہے. ہوا یہ کہ اب کامران ٹسوری صاحب جو کہ گورنر ہیں کراچی کے، سندھ کے گورنر ہیں، ان کی ایک آڈیو سامنے آئی ہے، اور یقینی طور پہ وہ اعتراف بھی کریں گے بالکل درست وہ آڈیو ہے، اس میں کوئی توڑ موڑ کے فگرز کو شامل نہیں کیا گیا، کیونکہ اسی سے ملتی جلتی آڈیو مصطفیٰ کمال صاحب کی تھی اور وہ کل یہ اعتراف کر چکے تھے کہ یہ واقعی ان کی آڈیو ہے. ہوا یہ ہے کہ کامران ٹسوری صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ایک طرف تو ہمیں بتایا جا رہا ہے، پیپلز پارٹی نے نون لیگ سے کہا ہے کہ ایم کیو ایم کا 100% مینڈیٹ جو ہے وہ جعلی ہے، یعنی کہ ہم انہیں اپنے ساتھ شامل نہیں کر رہے. اور ٹسوری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ جو ہے ہمیں ہاتھ پاؤں باندھ کے پیپلز پارٹی کے سامنے پھینک رہی ہے.
अब वो रेलू कट्टे तो है नहीं, और झूठा सही जाली सही मैंडेट तो उनके पास है, जैसे भी आया, जैसे भी सीटें उन्होंने जीती। आप उसे झूठा कहें, आप उसे सच कहें, हकीकत यह है कि उनके पास सीटें हैं। फिर वो टसोरी साहब ये कह रहे हैं कि मत भूलें, 100% अगर मैंडेट हमारा जाली है तो बहुत सारे ऐसे हैं, यानी कि पीपल्स पार्टी नून लीग की वो बात कर रहे हैं, जिनका 200% मैंडेट जाली है, यानी कि चोर इकट्ठे हो गए हैं। एक कोने पे खड़ा चोर कह रहा है वो फलाने कोने वाला चोर है, वो फलाने कोने पे खड़ा पीपल्स पार्टी वाला कह रहा है ए भी चोर ने, यानी कि पीपल्स पार्टी नून लीग को भी चोर कह रही है, नून लीग एमक्यूएम को चोर कह रही है। ये चोरों की जो हुकूमत है, ये जो ट्रायंगल है, इसका बड़ी जल्दी आप देखेंगे कि एक दूसरे के ऊपर इल्जामात की क्या बुछाड़ होगी। और टसोरी साहब कह रहे हैं कि ये एक बेलज्जत गुनाह है, क्योंकि अभी हुकूमत बनी नहीं है, गालियां पहले पड़ने लग गई हैं। और वो कह रहे हैं कि जब हमने भी इनके साथ बैठ के हुकूमत में गालियां ही खानी और बदले में हमें कुछ नहीं मिलना, तो एक ऐसा बेलज्जत गुनाह है जिसको करने का कोई फायदा नहीं है। तो ये ट्रायंगल के खदशात जो हैं बनने से पहले शुरू हो गए हैं। आप देखेंगे चंद महीनों में कैसे एक दूसरे के ऊपर बड़े बड़े मोटे मोटे और गंदे इल्जाम लगते हुए हमें नजर आएंगे। मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।